प्यारे नाजरीन, धूप में बैठना इस्लाम में क्यों मना है? 1400 साल बाद साइंसदान हैरान रह गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप में बैठने से मना किया है और फरमाया ये शैतान के बैठने की जगह है। जदीद मेडिकल साइंस ने आज साबित किया कि जो लोग सर्दियों में कभी धूप में बैठते हैं वो लोग किन किन नुकसानात का सामना करता है। धूप में बैठना कैसा है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से क्यों मना फरमाया है और इसके नुकसानात क्या हैं। आज की इस वीडियो में हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों और जदीद मेडिकल साइंस की क्या रिसर्च है इस पर बात करेंगे। नजरीन, इस्लाम एक मुकम्मल निज़ामी ज़िंदगी है। ज़िंदगी की हर शोबे में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। यही वजह है कि आज 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात न सिर्फ मुसलमानों बल्कि हर इंसानी माशरे के लिए मशअले राह है। जदीद साइंस भी इन तालीमात से मुतासर हैं और ये कहने पर मजबूर हो गई हैं कि इंसानी वजूद की सालमियत इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने से ही मुमकिन है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं तरफ किबला रुख होकर आराम फरमाते थे। आज साइंस कहती है कि दिल बाएं तरफ है। अगर इंसान बाएं तरफ लेटे तो दिल की बीमारियां पैदा होने का भी खतरा होता है, क्योंकि बाएं करवट लेटने से मैदा और आंतों का बोझ दिल पर पड़ता है, जिसकी वजह से दौरानी खून और दिल की हरकत में कमी पैदा हो जाती है। नींद के बारे में तजुर्बों से ये चीज़ वाज़ेह हुई कि जिन मरीजों को मुसलसल दाएं करवट सुलाया गया वो मरीज बहुत जल्द सेहतयाब हो गए और जिन मरीजों को बाएं करवट सोने दिया गया वो मरीज बेचैन ही रहे। मॉडर्न रिसर्च से ये बात बिल्कुल साबित हो चुकी है कि दाएं तरफ सोना दिल और मैदे की बीमारियों से बचाता है, यहाँ तक कि बेहोशी और मुसलसल बेहोशी से भी महफूज रखता है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मुबारक नरम न था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर चमड़े का था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हो से रिवायत है कि उन्होंने कहा, एक मरतबा मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बनी हुई चटाई पर लेटे आराम फरमा रहे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्ते अनवर और इस चटाई के दरमियान कोई बिस्तर न था। चटाई के निशान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू पर जाहिर हो रहे थे। चमड़े के तकिए पर टेक लगाए हुए थे जिसमें खजूर की चाल बरी हुई थी। इस हदीस से ये बात वाज़ेह होती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। आज साइंस ने इस बात को साबित कर दिया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल मेडिकल उसूल के मुताबिक बेशुमार फ़वाइद पर मुश्तमिल था। साइंसी माहिरीन ने अपनी रिसर्च में आरामदेह बिस्तर का नुकसान कुछ इस तरह बयान किए हैं कि जब एक चुस्त और चलता फिरता इंसान जब आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल करता है तो इसके जोड़ ढीले पड़ जाते हैं और ज़िंदगी के आम मामूलात में सुस्त हो जाता है। बहुत ज़्यादा नरम और आरामदेह बिस्तर गुर्दे पर बहुत बुरा असर छोड़ता है, यहाँ तक कि गुर्दे की नालियों में एक पेचीदा वर्म और सोजन पैदा हो जाती है। आरामदेह बिस्तर रीढ़ की हड्डी को बहुत नुकसान पहुँचाता है। बच्चों की हड्डियाँ नरम होती हैं, अगर इनको आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल कराया जाए तो इनकी हड्डियाँ टेढ़ी हो जाती हैं और पूरी ज़िंदगी माजूरी इनका मुकद्दर बन जाती है। अमेरिकन काउंसिल फॉर हेल्थ ने अपनी नई रिपोर्ट में चमड़े का जिक्र भी किया है। इनका कहना है कि चमड़े का बिस्तर बवासीर, कमर दर्द, असाबी कमजोरी और जोड़ों की कचाव का वाहिद इलाज है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप में और साए में बैठने से भी मना फरमाया है। नजरीन कराम, इंसान को सूरज की बहुत सख्त ज़रूरत है, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कायनात की एक मखलूक सूरज को बनाया। इंसानी ज़िंदगी में इसके बेशुमार फ़ायदे हैं, इनमें से एक अहम फ़ायदा धूप हासिल करना है। ये धूप इंसानों के साथ साथ तकरीबन तमाम मखलूकात की ज़रूरत है। इंसान के अक्सर कामों का दारोमदार धूप पर ही है। इस धूप से हमें दीगर फ़ायदों के अलावा जिस्मानी फ़ायदे भी मिलते हैं, मगर इन सारे फ़ायदों के होते हुए भी मेडिकल साइंस ने धूप में सोना नुकसानदेह करार दिया है। हालांकि इस्लामी मेडिकल में धूप में सोने की कोई मुमानिअत या नुकसान का जिक्र नहीं है, अलबत्ता धूप और साए के दरमियान बैठना या सोना इस्लाम में मना है। हज़रत बुरीदा
بريدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، یہ ایک صحابی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنے سے منع کیا ہے۔ اسی طرح سنن ابو داؤد میں ایک روایت موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دھوپ میں ہو اور وہ سمٹ جائے کہ بعض حصہ دھوپ میں اور بعض سائے میں ہو تو کھڑا ہو جائے، یعنی وہ جگہ چھوڑ دے۔ دھوپ میں نکلنا، اس میں بیٹھنا اور خصوصاً سردی کے موسم میں دھوپ میں لیٹ جانا یہ ایک فطری عمل ہے، لیکن حدیث کی روشنی میں دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یا لیٹنا منع ہے۔ حدیث میں جو ممانعت آئی ہے اس میں اہل علم کے درمیان کچھ اختلاف ہیں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ ممانعت ادب اور ارشاد کے زمرے میں ہے، اس لیے اسے کراہت یعنی ناپسندیدہ عمل مانا جائے گا، حرام نہیں، کیونکہ حرام عمل ماننے کے لیے کوئی صحیح دلیل ہونی چاہیے۔ گویا دھوپ اور سائے کے درمیان لیٹنا یا بیٹھنا مکروہ ہے، حرام نہیں ہے۔ آدھا دھوپ میں آدھا سائے میں بیٹھنے کا طبی یعنی میڈیکل نقصان یہ بیان کیا جاتا ہے کہ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس طرح کرنے سے انسان کے خون کی گردش میں فرق آ جاتا ہے، یعنی جو حصہ دھوپ میں ہوگا اس میں خون کی گردش تیز ہوگی، جبکہ جو حصہ چھاؤں میں ہوگا اس میں خون کی گردش آہستہ ہو جائے گی۔ لازمی طور پر جسم کی گردش کا دو رخ ہونا اس کے لیے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا حکمتیں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں میں۔ جب سائنس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا تب ہی سب بتا دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے والی جگہ پر بیٹھنے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس روایت میں شیطان کے بیٹھنے کی جگہ سے مراد یہ ہے کہ شیطان جسے پریشان کرنا چاہتا ہے اس کو ایسی جگہ پر بیٹھنے یا لیٹنے کی طرف راغب کرتا ہے، اور کوئی ایسی جگہ پر کسی شخص کے بیٹھنے یا لیٹنے کا سبب شیطان بنتا ہے، اور اس سے شیطان اپنی مقصد میں کہ وہ شخص تکلیف یا دکھ میں مبتلا ہو کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جس طرح انسان کے دین کا دشمن ہے اس طرح اس کے بدن کا بھی برا چاہنے والا ہے۔ خلاصہ یہ ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم طبی اعتبار سے ہے کیونکہ اس میں نقصان کا اندیشہ ہے، ورنہ شرعاً اس طرح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اس سے بچ جانا بہتر ہے۔ یعنی یہ حکم واجبی اور تاکیدی نہیں ہے بلکہ مشفقانہ اور خیرخواہی پر مبنی ہے۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اوندے منہ لیٹنے سے منع فرمایا ہے۔ اوندے منہ لیٹنے سے تمام اعضائے ہضم اور اعضائے رئیسہ اوندے اور بے ترتیب ہو جاتے ہیں، اور اس کا سب سے پہلا نقصان دماغ پر پڑتا ہے۔ دماغی لہریں اپنی ترتیب سے ہٹ کر دوسری منفی یعنی نیگیٹو رخ اختیار کر لیتے ہیں، حالانکہ وہ مسلسل مثبت انداز سے انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ جب یہ لہریں منفی آتی ہیں تو آدمی کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں، حتیٰ کہ ماہرین نفسیات کے مطابق ایسے شخص کی زندگی کا رخ بھی اپنی ترتیب سے ہٹ جاتا ہے اور وہ الٹی سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اس طرح حدیث میں زیادہ سونے سے منع کیا گیا ہے۔ زیادہ سونے سے بدن میں سستی اور کسل مندی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے دنیاوی کاموں میں حرج پڑتا ہے اور دین کو بھی تیزی سے نقصان پہنچاتا ہے۔ زیادہ سونے سے مرگی اور بے خوابی کے مرض میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ سونے سے آنکھوں کی بیماریاں خاص طور پر پپوٹوں کی ورم پیدا ہوتے ہیں۔ زیادہ سونے سے بدخوائی کا مرض پیدا ہوتا ہے، اور بدخوابی کے مریضوں کے لیے تو زیادہ سونا سب سے قاتل کم نہیں۔ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک طریقوں پر توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کر دے۔ ناظرین، اس طرح بہترین معلوماتی ویڈیو کے لیے اسلامک واقعات، اس کے علاوہ کہانیاں اور بہترین سبق آموز کہانی ناول آپ کو اس چینل پر ملیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت مزیدار ویڈیو اس پر مل جائے گی۔ نئی ویڈیو تک ہم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔